सलाम, नमस्ते, गुरु जी की फतेह हो। हेलो बहनों भाइयों, आपका होस्ट AJ फ्रॉम शिकागो आपकी खिदमत में हाजिर है। देखें, आपको मेरी बातें खुले जहन से समझना होगी। मैंने पिछले प्रोग्राम में भी कहा था कि कसम खुदा की, क्योंकि कसम आपको सिर्फ खुदा की ही खानी है। आप कभी भी उस शख्स पे भरोसा नहीं करें जो अपनी माँ की कसम खाए, बहन की कसम खाए, बेटी की कसम खाए, बेटे की कसम खाए। ना ना ना, हुक्म है कसम सिर्फ अल्लाह की खानी है, क्योंकि अगर आप झूठ बोलेंगे, झूठ कसम खाएंगे तो वही निपटेगा आपके साथ। और मेजर टू मेजर होता है उसकी अदालत में, ना वो ज्यादा करता है ना कम करता है। पिछले वीडियो में कुछ ऐसी बात हुई जिसका मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। बड़ी हैरत की बात है कि लोगों ने उसको इतना लाइक किया कि एक वीडियो ऐसी थी जिसमें 1000 के व्यूज आए और 980 लाइक्स, जो होता नहीं है। टेक्निकली उसमें 60-70 लाइक्स आने चाहिए थे। इसी तरीके से एक वीडियो थी जो 1300 कुछ पे गई थी और उस पर 1000 लाइक्स आए। यानी कि बड़ी हैरत की बात है कि आप लोग इसको पसंद कर रहे हैं, पढ़े लिखे जहन इसको देख रहे हैं, लेकिन आप लोग इसमें वो कमेंट्स नहीं छोड़ते। कमेंट छोड़ेंगे तो उससे जहनी लेवल पता चलेगा, फिर पता चलेगा कि क्या लाइक कर रहे हैं, क्या डिसलाइक कर रहे हैं। क्योंकि मैं जो बात कर रहा हूँ, मैं तो उन हकीकत और किताबों से बात कर रहा हूँ। मैं अपनी तरफ से एक अल्फाज भी नहीं कह सकता, ना मैं कहूँगा। मैं वो बात करूँगा जो अल्लाह ताला को पसंद और नापसंद है। जो अभी भी नहीं समझा वो कुछ भी नहीं समझा। नौजवान यहूदियों को बुरा भला कह रहा है, जायनिज्म कह रहा है, वो ये नहीं समझ रहा कि देखिए जायनिज्म एक मूवमेंट है और थी, जो हर्ट्जल ने 1800 कुछ में आखिर में उसने ये तंजीम शुरू की थी। यानी कि अपने वो हकूक का मानना। मैं कोशिश करूं कि आपका टाइम कम से कम मैं लूं और जितना मुख्तसर हो और तरीके से मैं आपको समझाऊं। देखिए बहनों भाइयों, अकल का पर्दे खुलने की शुरुआत जो है एक्चुअली 1530 से शुरू होती है। सन 1530 जर्मनी में एक यहूदी ने छापा खाना बनाया था। छापने की मशीन, अल्फाबेट्स को उल्टा लिख के तरतीब से ला के फ्रेम बना के और उसको जब छापता था तो वो एक्चुअल इसमें आ जाता था। उसकी नकल एक जर्मन ने निकाल के से चोरी करके उसने जाके उसका पेटेंट करवा लिया। वो उसके नाम हुआ। ये एक तारीख मैं बता रहा हूँ आपको। वहां से एक इनकलाब आना शुरू होता है। यूरोप में धड़ाधड़ किताबें छपना शुरू होती हैं, क्योंकि उस जमाने में किताब की कीमत एक छोटे मकान के बराबर होती थी। यानी कि आप 80 गज का, 120 गज का मकान की जो कीमत है वो एक किताब की होती थी, क्योंकि उसमें लिखने में बड़ा टाइम लगता था और एरर की गुंजाइश नहीं होती थी, और उसको सिर्फ वही लोग लिखते थे जिनमें महारत होती थी। यूरोप तरक्की करने शुरू कर दिया और तुर्की में उस शख्स का नाम याद है, मुफ्ती ने, जिसने बैंड लगा दिया कि नहीं ये हराम है। आप बताइए, छापा खाना को हराम कह दिया, और ये वही तुर्की था जिसने लाउड स्पीकर को हराम करार दिया था। अब आप देखिए 1530 तक जो जो हल्की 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 तरक्की कर रहा था वो असलों में था। तलवार का तेज होना, तीर का सही बनना, इस टाइप के जो थे। अभी तक बारूद नहीं आया, पिस्तौल बंदूक नहीं बनी। लेकिन सबसे बड़ा इनकलाब जो था ये किताबें छापने का ये सिलसिला शुरू हुआ। अब इससे से 100-150 साल गुजरते हैं। 4 फैमिलीज यहूदियों की जिन्होंने एक एका करके बैंकिंग सिस्टम को लेकर आए। यानी कि रॉथस्चाइल्ड, लॉकहीड, बैंक ऑफ अमेरिका, रॉकफेलर, ये जिन्होंने शुरू किया, जेबी मॉर्गन वगैरह। तो आप ये देखिए, ये शख्स उन लोगों को बुरा कह रहा है, लेकिन ये नहीं देख रहा कि असल तरक्की ही 17वीं सेंचुरी से शुरू होती है। स्टीम का इंजन बनना, इंजन बनाना, घड़ी को बनाना, बहुत सारी चीजें वहां से शुरू होती हैं। बहरहाल तो तरक्की का सफर इन 4 फैमिलियों के मिलने से ही शुरू हुआ, अगर आप गौर से देखें। और फिर जंगों का मामला जो था, जो यूएनओ में जो फैसला होता है वो ये है, और शुरू से ऐसा ही है, कि जो मुल्क किसी मुल्क पर हमला करता है और अगर दूसरा मुल्क जो है वो उसकी जमीन
میں گھس جاتا ہے اور کھا جاتا ہے تو وہ جائز ہے اس کا رکھنا. مثال کے طور پہ انڈیا نے پاکستان پہ حملہ کیا اور پاکستان نے انڈیا میں گھس کے اس کا آدھا سے زیادہ پنجاب لے لیا تو وہ جائز ہے, کیونکہ حملہ انڈیا نے کیا تھا اور پاکستان نے گھس کے اس لیے زمین وہاں سے اپنے قبضے میں رکھ لی. اسی طریقے سے 7 اکتوبر کو جو حادثہ ہوا ہے وہ 1200 لوگوں کو مارا گیا ہے. اس میں اٹیک کرنے والے, شروعات کرنے والے یہ حماس کا مطلب ہے کہ 95% جو فلسطینی ہیں وہ اپنے آپ کو حماسی کہتے ہیں. تو انہوں نے بڑا منظم قسم کا اٹیک کیا اور اس میں بچوں کو ریپ, گردنیں اڑا دینا, مطلب شروعات تو وہاں سے ہوئی ہے. اب اس کے بعد وہ اس ٹائپ کا بدلہ لے رہے ہیں جو دنیا کی نظر میں جائز ہے. وہ کیسے؟ وہ ایسے کہ دیکھیے 75 76 سال سے عرب اور یہودی ساتھ مل کے رہ رہے ہیں, کچھ کرسچن بھی ہیں, پورے ڈیموکریسی ہے پورے عرب خطے کے اندر. صرف ایک ملک میں ڈیموکریسی ہے, وہ ہے اسرائیل چھوٹا. وہی ان کی جماعت, ان کو پاسپورٹ بھی دیا جاتا ہے. فلسطینیوں کو بجلی فری 75 سال سے, گیس فری, ان کے بچوں کو وظیفے دیے جاتے ہیں پڑھنے کے لیے کہ ہائر ایجوکیشن ہے یونیورسٹی میں. آپ دیکھیں ان کے ساتھ یہ سب کچھ ہوتا ہے, لیکن اس کے باوجود اتنی نفرت انہوں نے رکھی ہوئی ہے ان کے ساتھ کہ نفرت تو چلو جرمنس کو بھی تھی. جرمن سے اگر آپ یہ پوچھیں کہ بھائی چلو کہ یہودی کو ایک مارنا ہے, وہ کہے گا چلو مارنا ہے. پھر آپ سے کہیں گے دیکھو تمہارا ایک ہاتھ کٹ جائے گا اس کو مارنے میں, وہ کہے گا نہیں ہاتھ مت ہی کٹے گا. تم آپ کہے گا اچھا بھائی تمہاری ایک انگلی کٹ جائے گی, وہ ایک انگلی بھی نہیں کٹائے گا. اب آپ یہی بات آپ عرب سے کہیں, وہ اپنے خاندان کو بروا دے گا ایک یہودی مارنے کے لیے. اتنی نفرت, اور رہتی بھی ساتھ ساتھ ہے. اگر آپ پچھلی تاریخ اٹھا کے دیکھیں, یہ بات صرف فلسطین کی نہیں ہو رہی ہے, یورپ ادھر ادھر جہاں بھی دیکھیں گے آپ, یہ عرب ان کے ساتھ ساتھ رہتے ہیں. جہاں جہاں یہ رہتے ہیں ان کے ساتھ ساتھ رہتے ہیں. اب اس کی وجہ کیوں؟ اس کی وجہ اس لیے کہ جب ان کے سلاٹر ہوتا ہے, جس کو وہ اپنے گوشت کو کوشر کہتے ہیں. کوشر کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ایک گائے یا بکرا ذبح کیا, ذبح کرنے کے بعد ان کا ربائی جو ہے وہ چیک کرے گا کہ یہ ہیلدی جانور ہے یا نہیں, پھیپھڑوں میں, لیور میں, کڈنی میں کہیں پرابلم تو نہیں ہے. جب پرابلم نہیں ہے تو اس پہ اپنی ایک دعا پڑھ کے پھونکتا ہے تو وہ کوشر ہو جاتا ہے. یہی چیزیں جب وہ وسکی بناتے ہیں, اور بیئر, وہی وسکی بیئر گورے بھی بناتے ہیں, وہی وسکی بیئر یہ بھی بناتے ہیں, لیکن یہ اپنی وسکی بیئر پہ جب دعا پڑھتے ہیں تو وہ کوشر ہو جاتی ہے. کوشر کینڈی ایک ہرشی کی کینڈی چاکلیٹ, اور ایک کوشر کینڈی نہیں ہے, تو فرق صرف اتنا ہے کہ وہ دعا پڑھ کے پھونکتے ہو تو وہ کوشر ہو جاتی ہے. اب جو ان کا سلاٹر گوشت ہوتا ہے, ان کے یہاں پچھلا حصہ, گائے کا پچھلا حصہ نہیں کھایا جاتا, یعنی کہ ران بکرے کی بھی نہیں کھاتے, کیونکہ اسحاق, پیغمبر اسحاق, آئزک کوئی کہتے ہیں, اس کی ایک دفعہ کشتی ہوئی تھی فرشتے سے. تو یہ جب رنگ سے باہر نکلے تھے تو لگڑا رہے تھے, اور ساری زندگی پھر ویسے ہی رہے تھے, جس کے صدمے میں انہوں نے پچھلا حصہ کھانا چھوڑ دیا. اب وہ یا تو وہ اپنے جانوروں کو کھلا دیتے, کتوں وتوں کو, یا وہ سستے دام میں بیچ دیتے ہیں. تو یہ عرب وغیرہ جو ہے ہمیشہ ان کے ساتھ رہتے ہیں, ان کو پتا ہے کہ یہ سلاٹر ہوگا اور یہ ہمیں چیز مفت میں ملے گی, وہ جان نہیں چھوڑتے ان کی. دیکھیں یہاں تک تو میں نے آپ کو سمجھا دیا. اب انہوں نے 8-9 اکتوبر کے بعد سے جو بدلہ لینا شروع کیا آج تک, وہی چاہ رہے اس معاملے کو ختم کریں. ہزاروں میل کی, 7,000 میل کا تو ابھی تک پتہ چلا ہے کہ اندر زمین کے اندر جال بچھا ہوا ہے, فلسطین کے رضاکاروں نے, حماس نے جو بچھایا ہوا ہے. 400 $1 بلین کی جو ان کو ایڈ مل رہی تھی پچھلے 40-70-60 سال سے, خاموشی سے یہ وہ نیٹ ورک نیچے بناتے رہے, بہت اپنے آپ کو طاقتور کر لیا, لیکن یہ نہیں کہ سر جوڑ کے کوئی اس کا حل نکال دیتے. ساری دنیا میں احتجاج ہو رہا ہے اس کنگ کے خلاف.